किसी जगह एक शख्स रहता था जिसके 3 बेटे थे। इस शख्स ने अपने तीनों बेटों के नाम अब्दुल्ला रखे हुए थे। दिन गुजरते रहे, खत्ता के से मर्जुल मौत ने आन लिया। उसने अपने तीनों बेटों को बुलाकर वसीयत की कि अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी, अब्दुल्ला को वरासत नहीं मिलेगी और अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी। इसके साथ ही इसकी रूह कब्ज़ हो गई। वो खुद तो फौत हो गया मगर अपने बेटों को हैरत में डाल गया कि कैसे फ़ैसला करें कि जिन 2 अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी और किसी एक को वरासत नहीं मिलेगी। तीनों भाइयों ने फ़ैसला किया कि शहर जाकर काजी से अपना मसला बयान करें और इनसे कोई हल मांगें। तीनों भाई शहर के लिए सफ़र पर रवाना हो गए। रास्ते में उन्होंने एक ऐसे आदमी को देखा जो अपनी किसी गुमशुदा चीज़ को तलाश करता फिर रहा था। इन भाइयों के पूछने पर इसने बताया कि इसकी एक ऊँटनी गुम हो गई है जिसे वो तलाश करता फिर रहा है। एक अब्दुल्ला ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक आँख से कानी थी? इस आदमी ने कहा, हाँ ऐसा ही था। दूसरे अब्दुल्ला ने पूछा, क्या तेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी थी? इस आदमी ने जल्दी से कहा, बिल्कुल सही, मेरी ऊँटनी वाकई एक टांग से लंगड़ी थी। तीसरे अब्दुल्ला ने ऊँटनी के मालिक से पूछा, क्या तेरी ऊँटनी की दुम कटी हुई थी? तो इसने खुशी से कहा, बिल्कुल ठीक, मेरी ऊँटनी की दुम कटी हुई थी, बस जल्दी से बता दो मेरी ऊँटनी कहाँ है? तीनों अब्दुल्ला ने मिलकर जवाब दिया, बाखुदा हमें आपकी ऊँटनी के बारे में कोई इल्म नहीं, हमने इसे नहीं देखा। ऊँटनी का मालिक ये बात सुनकर गुस्से से पागल हो गया। इसने फैसला किया कि इन तीनों को खींचकर काजी के पास ले जाएगा। इसे पूरा यकीन था कि इसकी ऊँटनी को ये तीनों ज़बह करके खा चुके हैं और अब अपने जुर्म को छुपाने के लिए झूठ बोल रहे हैं। ऊँटनी वाले ने जब तीनों को अपना इरादा बताया तो उन्होंने कहा, हमें कोई एतराज़ नहीं, क्योंकि हम खुद भी काजी के पास जा रहे हैं। जब ये चारों लोग काजी के पास पहुँचे तो ऊँटनी वाले आदमी ने काजी से अपना किस्सा बयान किया। काजी ने इन तीनों से कहा कि जिस तरह उन्होंने निशानी बताई है इसका एक ही नतीजा निकलता है, ऊँटनी भी तुम तीनों के पास है, बेहतर है कि तुम अपने जुर्म का एतराफ़ कर लो। पहले ने कहा, जनाबे आला, हमने ऊँटनी को नहीं देखा, अलबत्ता ऊँटनी के आसार ज़रूर देखे थे। जब मैंने इसे कहा कि तेरी ऊँटनी एक आँख से कानी है तो मैंने देखा था कि रास्ते का एक तरफ का घास तो खूब चरा हुआ था मगर दूसरी तरफ का घास वैसे ही मौजूद था। इसका एक ही मतलब था कि इस आदमी की ऊँटनी एक आँख से कानी हो गई। दूसरे अब्दुल्ला ने कहा, मैंने देखा था कि रास्ते में 3 कदम तो गहरे लगे हुए थे जबकि चौथा कदम ज़मीन पर मामूली पड़ा हुआ था, जिसका मतलब बस इतना सा बनता है कि ये जानवर लंगड़ा भी था। तीसरे अब्दुल्ला ने कहा, ऊँट जब राह चलते हैं अपना गोबर गिराते हैं तो दुम से इधर उधर करते हैं, जबकि इस राह पर हम आए थे वहाँ पर गोबर एक ही लाइन में सीधा गिरा हुआ था, जिसका मतलब एक ही हो सकता है कि ऊँटनी की दुम कटी हुई है जो गोबर दाएं बाएं फैला नहीं सकती। काजी ने बगैर किसी देर के इस आदमी की तरफ देखा और कहा, तुम जा सकते हो, तुम्हारी ऊँटनी इन लोगों के पास नहीं है और ना ही उन्होंने इसे देखा है। ऊँटनी वाले आदमी ने जाने के बाद इन तीनों भाइयों ने काजी से अपना किस्सा बयान किया, जिसे सुनकर काजी बहुत हैरान हुआ। इन तीनों से कहा, तुम आज की रात मेहमान खाने में ठहरो, मैं कल तुम्हें सोचकर इसका कोई हल बताऊंगा। इन तीनों भाइयों ने मेहमान खाने में जाकर ठहरे तो इन्हें महसूस हुआ कि इनकी निगरानी हुए जा रही है। कुछ देर के बाद इनके लिए खाना लाया गया जो गोश्त के पके हुए सालन और बोटियों पर मुश्तमिल था। पहले भाई ने खाने को देखते ही कहा, यह सालन कुत्ते के गोश्त का बना हुआ है। दूसरे ने कहा, रोटियां जिस औरत ने पकाई है वो हामला है और साथ पूरे दिनों से है। तीसरे ने कहा, यह काजी अपनी माँ की नाजायज़ औलाद है। बात काजी तक पहुँच गई। इसने तीनों को दूसरे दिन अपनी अदालत में तलब कर लिया और तीनों से मुखातिब होकर कहा, तुम में से किसने कहा था कि ये कुत्ते का गोश्त पका हुआ है? पहला बोला, मैंने कहा था। काजी ने बावर्ची को बुलाकर पूछा,
تو اس نے اعتراف کیا کہ پکانے کے لیے گھر میں کچھ نہیں تھا، تو اس کو شرارت سوجی اور اس نے کتا مار کر اس کا گوشت پکایا اور ان کو کھانے کے لیے بھجوا دیا۔ قاضی نے پہلے سے پوچھا تمہیں کیسے پتہ چلا یہ گوشت کتے کا ہے؟ اس نے بتایا گائے، بکری اور اونٹ کے گوشت کے نیچے چربی ہوتی ہے، جبکہ یہ سارا گوشت چربی نما تھا جس کے نتیجے کہیں کہیں گوشت لگا ہوا تھا۔ قاضی نے کہا تم وہ عبداللہ ہو جس کو اپنے باپ کے مال میں سے وراثت ملے گی؟ قاضی نے دوبارہ سے مخاطب ہو کر پوچھا کس نے کہا تھا کہ یہ روٹیاں ایک ایسی عورت نے بنائی ہیں جو 9 ماہ کے حمل کے ساتھ اور اپنے پورے دنوں کے ساتھ ہے؟ جواب میں دوسرے نے کہا میں ہوں جس نے یہ کہا تھا۔ قاضی نے پوچھا تمہیں کیوں کر لگا؟ تو اس نے کہا میں نے دیکھا کہ روٹیاں ایک طرف سے پھولی ہوئی اور خوب پکی ہوئی تھیں جبکہ دوسری طرف کچی اور موٹی رہ گئی تھیں۔ میں نے اس سے یہی نتیجہ اخذ کیا کہ روٹیاں بنانے والی ایک حاملہ خاتون ہے جسے تکلیف کے مارے زیادہ جھکا نہیں جا رہا اور وہ سامنے کی چیز بھی نہیں دیکھ پا رہی۔ اس کا مطلب یہی بنتا ہے کہ عورت حاملہ ہے، وہ روٹیاں بنانے میں تکلیف محسوس کرتی رہی ہے۔ قاضی نے دوسرے سے کہا تم وہ عبداللہ ہو جسے باپ کی وراثت میں سے حصہ ملے گا؟ پھر قاضی نے تینوں سے مخاطب ہو کر پوچھا کہ کس نے کہا تھا کہ میں والد الحرام ہوں؟ تیسرے نے کہا میں نے کہا تھا۔ قاضی اٹھ کر اندر گیا اور اپنی ماں سے پوچھا کیا یہ بات سچ ہے کہ وہ اپنے ماں کی ایک ناجائز اولاد ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا کہ سچ ہے کہ تم میری ایک ناجائز اولاد ہو۔ قاضی نے واپس آ کر اس تیسرے عبداللہ سے پوچھا تمہیں کیوں کر معلوم ہوا کہ میں اپنی والدہ کی ایک ناجائز اولاد ہوں؟ اس نے جواب دیا اگر تم حلالی ہوتے تو مہمان خانے میں تم ہم پر نگران مقرر نہ کرتے اور نہ ہی کتے کا گوشت بنوا کر ہمیں کھلاتے اور نہ ہی کچی روٹیاں کسی مظلوم عورت سے بنوا کر ہمیں کھلواتے۔ قاضی نے اس سے مخاطب کرتے ہوئے کہا تم وہ عبداللہ ہو جسے اس کے باپ کے مال میں سے حصہ نہیں ملے گا۔ تیسرے نے حیرت کے ساتھ قاضی کو دیکھا اور پوچھا مگر ایسا کیوں؟ قاضی نے کہا کیونکہ ایک ناجائز اولاد ہی دوسرے والد الحرام کو ٹھیک ٹھیک پہچان سکتی ہے اور تم بھی میری طرح ایک ناجائز اولاد ہو۔ وراثت پانے والے دونوں عبداللہ اپنی ماں کی طرف لوٹے اور دریافت کیا کہ ہمارے تیسرے بھائی کا کیا ماجرا ہے۔ ان کی ماں نے کہا کہ تمہارا باپ ایک بار صبح کی نماز پڑھنے مسجد گیا تو اسے دروازے پر یہ بچہ ملا۔ تمہارا باپ اسے گھر لایا اور اس کا نام بھی تم دونوں جیسا عبداللہ رکھا اور اس کی پرورش کی۔ تو میرے دوستو ایسی ہوتی ہیں عربوں کی حکایات جن میں حکمت کے درس ہوتے ہیں۔ یہ مضمون عربی سے لے کر آپ کے لیے ترجمہ کیا گیا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے چینل پر موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔